बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। ताज़ा तरीन खबरें तो मैं आप लोगों को दूंगा, लेकिन इससे पहले बगैर किसी तमहीद के साथ मैं आज JHQ में सौदाबाजी कैसे होती है और मतीउल्लाह जान ने जो सुप्रीम कोर्ट में बिलावल भुट्टो से सवाल पूछा, फिर मुकाबला तो किया लेकिन सबूत न दे सका। आज मतीउल्लाह जान की जगह वो सबूत मैं देने जा रहा हूँ कि सौदाबाजी कैसे होती है और मुल्क को 50 अरब रुपए का खसारा कैसे हुआ। इसके साथ साथ सेनेट में जो इजलास हुआ और इजलास में जो बिल पेश हुए और मुख्तलिफ सेनेटर्स ने इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो बयानात दिए, इस हवाले से भी मैं गुफ्तगू करूंगा और इमरान खान के केसेस के हवाले से भी आप लोगों को बताऊंगा। तो शुरुआत ही मतीउल्लाह जान के सवाल से करते हैं और मतीउल्लाह जान जो है वो बिलावल भुट्टो से सवाल पूछते हैं कि बिलावल भुट्टो साहब, आप ये बताएं कि एक तरफ तो आप आवाम की सियासत करते हैं, मुल्क को कौम का सोचते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से आप लोग ही, और मतीउल्लाह जान ने वहाँ पर मेंशन किया कि आप लोग यानी कि ओवरऑल जितनी भी सियासी पार्टियां हैं वो जाते हैं और जर्नलों के साथ बैठते हैं JHQ में और सौदाबाजी करते हैं, इक़्तिदार की सीटें जो है वो बांटने की कोशिश करते हैं, जिसमें बिलावल भुट्टो साहब जो है वो काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं और मतीउल्लाह जान से पूछते हैं कि आपके पास क्या सबूत है कि हम लोग जाते हैं और हम लोग सौदाबाजी करते हैं। मैं इस वक्त बिलावल भुट्टो के बकौल के सुप्रीम कोर्ट में खड़ा हूं और सुप्रीम कोर्ट बहुत बड़ी अदालत है जहां से इंसाफ मिलता है। याद रहे वो उस अदालत में खड़े थे जहां पर वो पिछले 40 सालों से अपना नाना का केस लड़ रहे थे और वो नाना का केस का फैसला जो है वो भी नहीं हो सका। वो उस अदालत की बात कर रहे थे कि वहां पर सबूत लेकर आए, जहां पर काजी साहब मरे हुए इंसान से पूछते हैं कि ये मरा हुआ है तो सबूत दे कि सबूत क्या होगा। आज मतीउल्लाह जान की जगह वो सबूत मैं दूंगा कि मुल्क को खसारा कैसा होता है और ये सियासतदान जो है ये लोग सौदाबाजी कैसे करते हैं और डील कैसे करते हैं। तो बात कुछ ऐसी होती है, शुरुआत ही 2018 से करते हैं कि 2018 में जब इमरान खान की हुकूमत आती है और बकौल दीगर सियासतदानों के, इन ही सियासतदानों के जो कि कभी लीड अपोजिशन में तो कभी हुकूमत में आते, और ये इनका ये बयानिया होता है कि बाजवा लेकर आया, फैज़ हमीद लेकर आया और जितनी भी इस्टेब्लिशमेंट है ये लेकर आई। इसके साथ साथ अगर हम बात करें रिजीम चेंज के हवाले से और इमरान खान को हटाने के हवाले से, तो इमरान खान को बकौल मौलाना फजल रहमान साहब के, बकौल दीगर सियासी पार्टियों के, और फिर रफ्ता रफ्ता जो है उन्होंने खुद भी मानना शुरू किया, बाजवा के हवाले से कहे या दीगर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कहे, तो उन्होंने ये एतराफ़ किया कि ये आर्मी का काम था और ये इस्टेब्लिशमेंट का काम था, और वहाँ पर जो मतीउल्लाह जान साहब थे ये उन्होंने नहीं कहा और वो खामोश रहे। तो मतीउल्लाह जान साहब, आपने उनको बता देना था कि मौलाना फजल रहमान की बकौल के बाजवा ने ही कहा कि इमरान खान की हुकूमत गिराए, इमरान खान की हुकूमत जो है और कुर्सी जो है वो हटाए, और आपके वालिद साहब यानी कि जरदारी साहब का आप उनको रेफरेंस देते कि जरदारी साहब जो है वो उस मीटिंग में शरीक थे और बाजवा के कहने पर ये सारा काम कर रहे थे और वो वहाँ पर सौदाबाजी जो है वो हो रही थी। इसके साथ साथ मैंने आप लोगों को बताया कि मुल्क को 50 अरब रुपए का खसारा कैसे हुआ। अगर मैं बात करूं सेनेट के हवाले से, सेनेट में इजलास हुआ और इजलास में मुख्तलिफ सेनेटर्स ने बातचीत की, कुछ बिल भी पेश किए और सेनेटर मुश्ताक साहब जो है वो काफ़ी एक्टिव नजर आए। फौजदारी तरामीम जो है उनमें भी उन्होंने बिल पेश किया। इसके साथ साथ मैंने कल की वीडियो में कहा कि जो लोग छोटे बच्चों के साथ ज्यादती करते हैं उस हवाले से भी उन्होंने बिल पेश किया, लेकिन वहाँ पे बैठे कुछ पार्टियों ने उनके साथ इत्तेफाक न किया और बिल जो है वो पेश न हुए। लेकिन सेनेटर मुश्ताक साहब ने कहा कि मुल्क को 50 अरब रुपए का नुकसान हुआ है और इस अवाम ने 50 अरब रुपए अपनी जेबों से इस इलेक्शन कमीशन को दिए हैं। लेकिन जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, उसके साथ साथ जो इलेक्शन कमीशन है, ये इसमें नाकाम हुए और जो इंतखाबात हैं वो कामयाब नहीं हुए। यानी कि वो अवाम जो अपना पेट काट कर अपने बच्चों की रोज़ी जो है वो इन हुकूमत को देती है और टैक्सेस में देती है, लेकिन इस सब के बावजूद इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारे जो है वो नाकाम हो जाते हैं और आवाम का जो हक होता है और आवाम का जो मैंडेट होता है उसको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाते, और जो जीता हुआ होता है वो सीटें जो है वो उनको नहीं मिलती। तो इस पर डिफरेंट पार्टीज से जो सेनेटर्स थे उन्होंने भी कहा कि पाकिस्तान में कभी भी इलेक्शन जो है वो साफ और शफाफ नहीं हुए और पाकिस्तान में हर जगह कहीं ना कहीं हर दौर में कुछ सीटें जो है वो इधर उधर हो जाती है। लेकिन सेनेटर मुश्ताक साहब ने ये कहा कि इस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है इस पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए और इसको गद्दार करार देना चाहिए और इसको सजा देनी चाहिए। इसके साथ साथ सेनेटर मुश्ताक साहब ने ये कहा कि हमारे पास जो कराची की सीट थी, हमारे जो कराची के उम्मीद थे उनको जितवा दिया था, लेकिन
اصل حقیقت یہ تھی کہ وہ ہار چکے تھے اور انہوں نے وہ سیٹ بھی واپس کی اور اس کو الیکشن کمیشن کے منہ پر تماچا قرار دیا کہ ہمیں خیرات کی سیٹ نہیں چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو میں چونکہ عالمی ادارے رپورٹ کرتے ہیں، انہوں نے پاکستان کی اس سیاست پر اور الیکشن پر اچھی خاصی نظر بھی رکھی اور جو اصل نتائج تھے وہ بھی عوام کے سامنے رکھے، تو چند رپورٹس جو ہیں وہ بھی میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا اور آخر میں عمران خان کی کیسز کے حوالے سے بھی بات چیت کروں گا اور بتاؤں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ پارٹی اتنے مسائل کے باوجود کیسے اقتدار میں آئی اور اصل وجہ ان کی کیا تھی۔ تو بتایا یہ جاتا ہے کہ 5.68 کروڑ جو اہل ووٹرز ہیں وہ 35 سال سے کم ووٹرز تھے اور یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کہیں نہیں ہوا کہ اتنے سارے نوجوان ووٹ جو ہے وہ کسی پارٹی کو پڑے ہیں، اور زیادہ تر اس میں سروے یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور آزاد امیدوار جتنے بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ ہیں یہ سارے ووٹس جو ہیں یہ ان کو ملے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو چند پاکستان میں افسر ہیں، بڑی فیملیاں ہیں، ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں، وہی ملک کے نوجوانوں کا، ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرتے ہیں اور ملک کو مختلف امور تک خواہ سیاسی بحران ہو یا معاشی طور پر ہو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس پر دوبارہ سینیٹر صاحب نے کہا کہ یہ لوگ ملک کو اور نوجوانوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں کہ وہ کس طرف چل پڑے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ ٹویٹر کے حوالے سے بھی پاکستان میں ٹویٹر کے حوالے سے بھی اچھی خاصی جو ہے وہ بحث چل رہی ہے اور ٹویٹر جو ہے وہ بھی گزشتہ 3 دنوں سے بند چل رہا ہے، سروس جو ہے وہ اس پر نہیں آ رہی۔ تو بی بی سی اس پہ رپورٹ کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں چونکہ فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹاگرام اور دیگر پلیٹ فارم اچھا خاصا کام کرتے ہیں اور وہاں پر ریچ جو ہے وہ بھی زیادہ ہے، لیکن ٹویٹر ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر سیاست کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، جہاں پر ثبوتوں کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، جہاں پر نتائج کے حوالے سے بات کی جاتی ہے اور جہاں پر جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ زیادہ کنیکٹ ہوتے ہیں، اور اس وجہ سے ٹویٹر کو آف کر دیا گیا ہے جو کہ ایک اچھی بات نہیں سمجھی جاتی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ولید اقبال صاحب کہتے ہیں کہ عالمی میڈیا جو ہے وہ بھی پاکستان کے الیکشن پہ بول اٹھا، لیکن جو پاکستان کی الیکشن کمیشن ہے، جو پاکستان کی عدلیہ ہے، لیکن وہ انصاف دینے میں کہیں بھی نظر نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں عمران خان کے کیسز کے حوالے سے، تو عمران خان کے 190 ملین پاؤنڈ والا کیس تھا، تو اس میں جج محمد بشیر صاحب جو ہے وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، انہوں نے ریٹائرمنٹ جو ہے وہ لے لی ہے، اور دوسرے جج صاحب جو ہے انہوں نے ابھی تک حلف نامہ جو ہے وہ نہیں لیا اور وہ اس وجہ سے ان کی سماعت جو ہے یہ بھی ملتوی قرار دی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی جو ہے یہ دیگر پارٹیوں پر حاوی کس طرح ہوئی، ان لوگوں نے اپنی جیت کو کس طرح یقینی بنایا۔ تو سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آج کی نوجوان جو ہے وہ زیادہ آپ لوگوں کو نظر آتی ہوگی، اور سوشل میڈیا ہی وہی میدان رہ چکا ہے جہاں پر آپ جنگ جیت سکتے ہیں اور جنگ لڑ سکتے ہیں۔ عالمی اداروں کے مطابق پاکستان تحریک انصاف نے ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک اور دیگر ایسے پلیٹ فارمز کا استعمال کیا، ایون دو کہ ان لوگوں کو میدان میں نہیں چھوڑا گیا، روکا گیا اور ان کی جو لیول پلینگ فیلڈ تھی وہ ان کو نہیں دی گئی، لیکن ان لوگوں نے اس کا بھرپور پازیٹیو استعمال کیا اور وہاں سے یہ لوگ جیتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ اشرف افضل مروت صاحب جو ہے وہ ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں اور اشرف افضل مروت صاحب نے یہ بتایا کہ مجھے ریلی کرنے پر، مجھے احتجاج کرنے پر اسلام آباد پولیس اور دیگر جو ادارے ہیں وہ تنگ کرتے ہیں، میرے گھر کی چاروں چار دیواری جو ہے ان کو یہ پامال کرتے ہیں اور میرے جو نوکر ہیں ان کو بھی یہ لوگ گرفتار کر کے لے گئے ہیں اور ابھی تک ان کا پتہ نہیں ہے کہ وہ لوگ کہاں پر ہیں۔ تو اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اشرف افضل مروت کو گرفتار کرنے یا اس کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی سے ان لوگوں کو روک دیا ہے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسلم لیگ نون کے جیتے ہوئے منتخب نمائندوں کے جو نوٹیفیکیشن تھے وہ بھی معطل کر دیے، اور آج شاہین صاحب نے اور علی بخاری صاحب نے الیکشن کمیشن میں فارم 45 کے تمام در ثبوت دکھائے اور یہ کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کل ہمیں انصاف مل جائے، جبکہ دوسری طرف سے مسلم لیگ نون کی مریم اورنگزیب کا یہ کہنا تھا کہ ان کے پاس فارم 45 نہیں ہے اور یہ لوگ صرف ٹی وی اسکرین پر گزارا کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کو ان کے یہ حلقے واپس کرتی ہے یا مسلم لیگ نون کے امیدوار ہی جیتے ہیں۔ مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔